अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपने ज़ुबान में रख के परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात आपको किसी का मुहताज ना करे। इंसान की मुहताजी बहुत पसंद होती है, बहुत बुरी चीज़ है। अल्लाह सिर्फ अपनी ज़ात का मुहताज रखे। और इंसान जो है बुढ़ापे में आता है, बीमारी में मुब्तला हो जाए तो अपनी औलाद भी साथ छोड़ जाती है। इसलिए यही दुआ किया करें कि अल्लाह किसी का मुहताज न करे। अल्लाह की मुहताजी जिल्लत नहीं देती, तो इसलिए यही दुआ करनी चाहिए और आमीन जरूर कहा करें। देखें, आप आमीन कहते हैं, पता नहीं कितने लोगों का भला हो जाता है। खुद गुनाहगार बंदा हूं, तो इसलिए ये कहना जरूरी होता है कि हो सकता है तो आप मुझसे ज्यादा अल्लाह के करीब हो। तो आप अगर आमीन कहते हैं दूसरों को भला होता है, दूसरे आमीन कहते हैं, हो सकता है उनमें से कोई ऐसा हो कि आपको भला हो जाए। ये एक लड़ी बन जाती है। इसे क्या करें, जरूर आमीन कहा करें। ये इसमें सबका भला है, किसी एक का नहीं है। बाकी आज मैं अमल बताने लगा हूं, इसके लिए एक बहन ने बहुत मैसेज किए हैं कि मैं बताना, अब जरूरी समझा मैं बता रहा हूँ कि कोई ऐसा अमल बताएं कि जिससे कोई मुसीबत सर भी आई हो, उसको टालना हो। तो उसके लिए आज मैं अमल बताऊंगा कि कोई मुसीबत हो उसको कैसे टाला जा सकता है। बहुत मुजरब अमल है, बहुत ज्यादा आजमाना जरूर है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह घर में कोई मुसीबत आई हुई है, बुरा वक्त चल रहा है, नियत करके करेंगे वो मुसीबत टल जाएगी। कोई भी मुसीबत हो, हाँ, आजमाना जरूर है। और जब आजमा लिया करें, फायदा दे ना फायदा दे कमेंट्स में बताया जरूर करें कि आपके एक कमेंट से दूसरे लोगों का फायदा हो जाता है। थोड़ा सा मसला बता दिया करें, ये था और ऐसे हर लोग गए, इससे ना हो फिर भी बता दिया करें ताकि लोगों का फोकस ज़ाया नहीं होता। इजाज़त सबको दे रहा हूँ अमल की, इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है। यूट्यूब पे चैनल वालों को इस चैनल के तवीज़ात की इजाज़त नहीं है, ना वज़ाइफ की इजाज़त है। गलत तरीके से बताते हैं, इस चैनल पे कोई ऐसा तवीज़ नहीं दिया जाता जो किसी दूसरे चैनल से लिया गया हो। इसलिए आपसे गुजारिश है, आप लोग इस चैनल से ना लिया करें, तवीज़ फिर उठवाने पड़ते हैं। आप लोग देखें तो आपसे गुजारिश है वहाँ जाके कमेंट्स में बताया करें कि ये किस चैनल से लिया गया। और यहाँ भी व्हाट्सएप पे है, कमेंट्स में बता दिया करें ताकि उसे उठवाया जा सके। बाकी अमल बड़ा आसान है, नक्श बताऊंगा। खास नक्श है, इसका प्रिंट भी निकलवा सकते हैं, हाथ से भी नकल कर सकते हैं। बावजू होना जरूरी है। बावजू हो, नापाकी में नहीं करना। उस दिन प्याज, सिगरेट, जिससे मुंह में बदबू आए, मछली, लहसुन, इन चीजों से जरा इज्तनाब करना है जिस दिन ये अमल करना चाहें। खुशबू लगाएं कपड़ों पे, पाक साफ कपड़े पहने, ये अमल खास है। बहुत अमलियात मैं नहीं बताता जिनमें ज्यादा पाबंदियां हों कि लोग नहीं कर पाते। कोशिश होती है आसान अमलियात बताऊं। मुजरब अमल है, फायदा देगा इंशाल्लाह। जैसे ही करना चाहिए, स्क्रीन पे एक तो नक्श नजर आ रहा होगा आपको, वाजिया। ये स्क्रीन वाला नक्श जो है, आपने जब नकल कर लेना है, वक़्त भी बता देता हूँ किस वक़्त इसे नकल करना है। जोर की जैसे ही खजान हो, नमाज अदा करें। नमाज अदा करने के बाद आपने आटा गूंद लेना है, उसमें इसे भी गूंदना है। इस नक्श को, नकल किए हुए नक्श को नकल कर लेना है। उसी वक़्त आटा गूंदे उसमें इसको गूंदते जाना है। जब ये अच्छी तरह उसमें हल हो जाए, उस आटे की छोटी छोटी गोलियां बनानी है। तो यहाँ पे ये बहुत बड़ी जरूरी है जो रह गई है कि जैसे ही आपने नकल कर रहे होना है, उस वक़्त भी नियत करनी है। और जैसे ही आटा गूंद जाए, इसकी गोलियां बना लेनी है। छोटी छोटी गोल गोल गोलियां हाथ से बना ले, आटा जरा सख्त रखें। उसको दरिया में डालना है, नहर में डालना है, या समुंदर में जहाँ मछलियां वगैरह इसे खाएं। कहीं पे भी ऐसे पानी में डाल सकते हैं। जैसे जैसे आप डालेंगे गोलियां, वैसे वैसे अपनी तो मुसीबत है उसके टल जाने की दुआ करते जाना। उम्मीद है पहले दिन अमल करेंगे, मुसीबत टल जाएगी। ना टले 7 दिन मुकम्मल कर लें, पहले दिन टल जाए ठीक है।
دے تو 7 دن مکمل کر لیں کم از کم، انشاءاللہ مصیبت ٹل جائے گی۔ اس کے لیے میں نے پہلے بھی 1-2 ہو سکتا عمل بتائے ہوں اس چینل پہ، دیکھیں اس چینل پہ میں نے بڑے مجرب عمل بتائے ہوئے ہیں، ہر ویڈیو میں اب اس لیے بتانا پڑتا ہے۔ اللہ 3 لاکھ الحمدللہ اس چینل پہ لوگ آئے ہیں، آج تک نہیں کہا تھا، لوگ یہ کہتے بھی تھے کمنٹ میں کہ اس وقت چینل پہ نہیں کہا جاتا کہ چینل سبسکرائب کریں، لیکن اب صرف اس لیے کہتا ہوں کہ لوگوں کو وہ تجویزات نظر ہی نہیں آ رہے ہوتے۔ اللہ اس کے نیچے کمنٹس پڑھیں گے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس چینل پہ کیوں لوگ آتے تھے، کہ اس سے فائدہ ہوتا تھا لوگوں کو 70-80-90% تک۔ کمنٹ سے پتہ چلتا ہے، جب ویڈیو پرانی ہوتی جاتی ہے اوپر کمنٹس بڑھتے جاتے ہیں، پتہ چل جاتا ہے کس سے زیادہ فائدہ ہو رہا ہے۔ تو وہ تو بھی ذات وظائف عمل ضرور دیکھا کریں، نہیں ملتے کیسے دیکھنے ہیں؟ اسی ویڈیو کے نیچے سبسکرائب لکھا ہوتا ہے، اس کے اوپر دیکھیں میں نے اسکرین پہ آپ کے آسانی کے لیے نیلا دائرہ بھی لگا دیا ہے، اس کو دبائیں گے، نئے اور پرانے جو سب سے زیادہ لوگوں نے دیکھے ہوتے ہیں وہ خود بہت اسکرین پہ آنے شروع نظر ہو جاتے ہیں یوٹیوب والوں کی طرف سے۔ تو یہ یا کر لیا کریں یا چینل کے نام پہ دبا دیا کریں، نیچے لکھا ہوتا ہے، خود بہت پورے چینل کے تجویزات آ جاتے ہیں سامنے۔ باقی اس کے بارے میں عمل کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، اور یہ بھی بتا دوں نقش اگر 7 دن پورے کرنے ہیں تو روزانہ بنانا پڑے گا، موقع وہی ہے، کسی کے سامنے نقل نہیں کرنا، کسی کو دکھانا نہیں ہے، یہ نہیں کہ دکھا کے بتا کے آپ کر رہے ہیں کسی کو، پھر فائدہ نہیں ہوگا۔ خاموشی سے کریں فائدہ ہو، پھر بھی کسی کو جتلانا نہیں ہے کہ میں نے کیا تو یہ ہو گیا، ایسے کرنے سے عمل ضائع ہو جاتا ہے۔ 7 دن میں پرہیز کرنا پڑے گا جن چیزوں کو میں نے کہا ہے، انشاءاللہ مصیبت ٹل جائے گی، پر دوبارہ مصیبت سے، وہ والی مصیبت سے الحمدللہ بندہ محفوظ رہے گا، نہیں تو عمل دوبارہ بھی کر سکتے ہیں کسی اور مصیبت کے لیے، عمل بالکل یہی ہے۔ پھر بھی باقی کوئی ضروری کام ہو، ضروری مسئلہ ہو، اس صورت میں یہ موبائل نمبر دے رہا ہوں، اس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ نمبر اگر مصروفیت کی وجہ سے بند ملے تو یہی نمبر واٹس ایپ پہ موجود ہے، دیکھو اپنا نام اور مسئلہ واٹس ایپ پہ بھی چھوڑ سکتے ہیں۔ دیکھیں ہر انسان کو، ہر بندے کو جواب دینے کی کوشش کرتا ہوں، اگر کوئی رہ جاتا ہے تو ناراض نہ وہ کرے، اور ایک میسیج کافی ہوتا ہے، بار بار کال کرنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہوتی، وقت ملتا ہے سب کو جواب دیتا ہوں۔ تو معذرت بھی کرتا ہوں اگر کسی کو جواب نہیں ملتا تو پھر ناراض نہ ہوا کریں، معذرت اسی لیے پہلے کر دی جاتی ہے۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، جو بھی نیک حاجت لے کے آتا ہے کمنٹس میں بتاتے رہا کریں، اگر کوئی خاص مسئلہ ہو اس کے لیے، تاکہ اس پہ ویڈیو بنا کے دی جا سکے۔ باقی اللہ کرم کرے اور اپنے حالات بھی بتاتے رہا کریں، اگر فائدہ ہو یا نہ ہو، اللہ فضل کرے، رحم کرے۔ جو بھی اس چینل پہ آتا ہے کوئی نیک حاجت لے کے یا نہیں آتا، اس کی اللہ تمام نیک حاجات کو پورا فرمایا، رحم کرے یا اللہ پاک فضل کر۔ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نور محمد اللہ علیہ وسلم اجمعین۔